बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महबूब। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं तहसील अहमदपुर शर्किया में मौजूद हूँ। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ करवाने जा रहा हूँ, आप सीनियर कानूनदान हैं। नदीम अहमद खान बरबरा हमारे साथ मौजूद हैं, एडवोकेट हाई कोर्ट, सदर बार एसोसिएशन अहमदपुर शर्किया। इससे कबल आप जनरल सेक्रेटरी बार एसोसिएशन अहमदपुर शर्किया 2014 में रह चुके हैं। तो आज हम बार की डेवलपमेंट के हवाले से बात करेंगे, अहमदपुर शर्किया के मसाइल के हवाले से बात करेंगे और कानून के हवाले से खसूसी गुफ्तगू करेंगे। तो आइए नदीम अहमद खान साहब से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। बहुत शुक्रिया, आपने हमें कीमती टाइम दिया। आज हम कानून के हवाले से बात करेंगे, डेवलपमेंट के हवाले से बात करेंगे। सर, अगर हम तालीम के हवाले से बात करें तो दुनिया के अंदर जितने लोगों ने कामयाबी हासिल की तालीम की वजह से ही की है। तो मैं ये जानना चाहूँगा कि आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की, आपका तालीमी सफ़र कैसे रहा? मैंने अपनी इब्तदाई तालीम जो है वो गवर्नमेंट हाई स्कूल को शरीफ से हासिल की। ठीक सर। और उसके बाद इंटर जो है वो गवर्नमेंट किरानी इंटर कॉलेज को शरीफ से, और फिर ग्रेजुएशन इस्लामिया यूनिवर्सिटी से की है, और फिर जो है वकालत की तालीम वो बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी मुल्तान से हासिल की। और उसके बाद मैं एज ए एडवोकेट एनरोल हुआ हूँ और 2009 में मैं एडवोकेट हाई कोर्ट बना हूँ। इसी बार में प्रैक्टिस करता हूँ, हाई कोर्ट बहावलपुर बेंच में प्रैक्टिस करते हैं। 2014 में मैं यहाँ पर जनरल सेक्रेटरी हुआ और अभी 2021 में अल्हम्दुलिल्लाह बार के एतमाद ने मुझ पर एतमाद किया वकला ने और मैं बतौर सदर मुंतखब हुआ। माशाल्लाह। सर, वकील बनने का शौक़ आपको था या आपकी फैमिली में से किसी ने कहा कि आपको वकील बनना है? वकील, असल में बात यह है कि मुआशरे के अंदर जब नाइंसाफ़ी हम देखते हैं ना, तो उससे मेरे दिल में ये उमंग पैदा हुई कि मैं अपने लिए भी और इस मुआशरे के पिसे हुए तबके के लिए भी लोगों को इंसाफ की फराहमी में ज़रिया बनूं। इसलिए मैंने LLB की। हालांकि मेरा जो ख़ानदानी बैकग्राउंड है वो मेरे ख़ानदान में कुछ लोग हैं वकला, लेकिन मुझे जो शौक़ पैदा हुआ वो मुआशरे में नाइंसाफ़ियाँ देखकर कि ये मुआशरे का तवाज़ुन जो है ये सिर्फ वकील ही इसको ख़त्म कर सकते हैं। कि इस वक्त जो सूरत हाल है इसके लिए मैं समझता हूँ कि ये कानून की तालीम बहुत है। माशाल्लाह। बात करें वकील के हवाले से तो एक अच्छे वकील में क्या खसूसियत होनी चाहिए? एज अ कानूनदान आप क्या कहेंगे? अच्छे वकील की सबसे बड़ी खसूसियत तो उसको अच्छा इंसान होना चाहिए कि जब तक किसी बंदे के दिल के अंदर नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ एक जज्बा पैदा ना हो, मज़लूम के साथ हमदर्दी ना हो और मुआशरे में इंसाफ की फराहमी का जज्बा तब तक ना हो दिल के अंदर, तो फिर कोई अच्छा वकील नहीं बन सकता। और वैसे टेक्निकली जो एज ए प्रोफेशन है जी, जो आदमी पढ़ता रहता है, मेहनत करता रहता है, वो अच्छा वकील होता है। जो आदमी आने वाले कवानीन से मौजूदा और जो मुस्तकबिल में आ रहे हैं और जो सबका है उनसे अवेयर रहता है तो वो अच्छा वकील है। जो आदमी पढ़ना छोड़ देता है वो अच्छा वकील भी नहीं रह सकता। लेकिन सबसे पहले एक अच्छा इंसान होना जरूरी है कि क्लाइंट को आप जिसके लिए आप लड़ रहे हैं उसके लिए आपके अंदर ये जज्बा हो कि मैंने इसको इंसाफ दिलाना है। बार और बेंच के ताल्लुक को किस तरह बेहतर किया जा सकता है और किस हद तक बेहतर है? बार और बेंच का जो मकसद है वो तो है अवाम उन्नास को इंसाफ की फराहमी। जज भी इस मकसद के लिए बैठा हुआ है कि लोगों को इंसाफ मिले, और वकील का भी यही मकसद होता है कि अगर कोई मुजरिम भी है ना, किसी मुजरिम का वकील भी होता है, लाज़मी बात है कि अगर मुद्दई का वकील होगा तो मुल्ज़िम का वकील भी होगा, लेकिन उसका मकसद भी यही होना चाहिए कि इस मुल्ज़िम को उतनी सज़ा मिले जितना इसने जुर्म किया है, उससे ज़्यादा उसको सज़ा मिले। यानी अल्टीमेट जो मकसद बार और बेंच का है वो लोगों को इंसाफ की फराहमी है, और इस वक्त ये अशद ज़रूरत है। हमारे मुल्क में इंसाफ अशद ज़रूरी है। अगर लोगों के साथ इंसाफ ना हुआ तो फिर ये होगा कि फिर अनार्की फैलेगी, फिर मुल्क के अंदर जो है वो बदअमनी फैलेगी। इंसाफ होगा तो लोग गुर्बत में भी निभा कर सकते हैं। हमारी कौम पे ऐसे टाइम गुजरा है कि उनके पास कुछ नहीं था, खाने को कुछ ना हो कोई बात नहीं, गुजारा हो सकता है, काम में भी गुजारा हो सकता है, लेकिन इंसाफ के बगैर किसी का गुजारा नहीं हो सकता।
اس کائنات کا مزاج یہی ہے. اللہ نے اب یہ جو عدل ہے نا، تو عدل کی ضد ظلم ہے. جب ایک آدمی عدل نہیں کرتا تو وہ ظلم کر رہا ہوتا ہے. عدل اس کا تقاضا ہے، اور بار اور بینچ کا مقصد بھی یہی ہونا چاہیے کہ لوگوں کو انصاف میسر. انصاف ہوگا لوگ سکون سے رہیں گے، چاہے ان کے پاس کھانے کو کچھ ہے یا نہیں ہے. اگر انصاف نہیں ہوگا تو پھر لوگ محلوں میں سکون سے نہیں سو سکیں گے. کیوں کہ انصاف ان کے ساتھ نہیں ہو رہا. انصاف ایسا سمجھیں اس کائنات کی روح ہے، اور اسے ہر حال میں ہونا چاہیے. آپ کس طرح کے کیس ڈیل کرتے ہیں؟ میں سول کورٹ ہے یہاں پہ، تو فوجداری اور سول دونوں قسم کے کیسز کرنے پڑتے ہیں، اور میں دونوں ہی کرتا ہوں. پاکستان میں عدالتی نظام کو دیکھا جائے تو انصاف کی رفتار سست ہے، اس حوالے سے آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے؟ انفیکٹ یہ ہے کہ پاکستان میں عدالتی نظام بہت اچھا نظام ہے. نظام بہت اچھا ہے، نظام میں خرابی نہیں ہے. انفیکٹ عدالتوں کے ساتھ جو باقی محکمے ہیں وہ کوآپریٹ نہیں کرتے. جیسے پولیس کا محکمہ ہے، اگر یہ بر وقت گواہان کو عدالتوں میں پیش کریں اور بر وقت مقدمات کے چلان کریں اور گواہوں کی حاضری کو یقینی بنائیں تو پھر کوئی التوا ہی نہ ملے. اب فائلیں بھری پڑی ہیں اس وجہ سے کہ گواہ نہیں آ رہے. ایک گواہ آتا ہے تو دوسرا نہیں آتا. اصل میں یہ انصاف کا نظام صرف محکمہ انصاف نہیں چلا سکتا. یہ سارے محکمے مل کے کوشش کریں گے تب جا کر ایک پروسیس چلے گا. یعنی آٹومیٹک رسپانس نہیں ہو رہا. ہر محکمہ اپنی جگہ پہ اڑا ہوا ہے. عدالت زبردستی اس سے چھینتی ہے انصاف کو. اس وجہ سے تاخیر ہو رہی ہے. صرف عدالتوں کے اوپر نہیں ہے کہ یہ عدالتوں کی وجہ سے تاخیر ہے یا وکلاء کی وجہ سے تاخیر ہے. وکلاء اور عدالتوں کی وجہ سے تاخیر ہوگی، لیکن اس کا مین فیکٹر یہ جملہ محکمے ہیں کہ وہ کوآپریٹ نہیں کرتے. جب باقی محکمے کوآپریٹ نہیں کریں گے تو پھر تاخیر ہی ہوگی. سر ماشاء اللہ آپ صدر بار ایسوسی ایشن احمد پور شرقیہ ہیں، تو اپنے وکلا برادری کا کن الفاظ میں شکریہ ادا کریں گے انہوں نے آپ کو منتخب کیا ہے؟ دیکھیے جی، ہمارا عدالت جو بار ایسوسی ایشن ہے جی، یہ جمہوریت کی بہت اعلیٰ مثال ہے. ٹھیک، کہ ملک کے اندر اگر مارشل لا بھی رہا تو وکلاء کے الیکشن نہیں رکے. جمہوریت کا پروسیس ملک میں بریک ہوا، لیکن وکلاء کا پروسیس بریک نہیں ہوا. یہ جمہوریت کی سب سے بڑی مثال ہے کہ ہم لوگ ہر سال الیکشن ہوتے ہیں. اگر کوئی بندہ اپنی کارکردگی نہیں دکھاتا تو نیکسٹ ایئر وہ ریموو ہو جاتا ہے. میں تو سمجھتا ہوں جمہوریت والوں کو وکیلوں سے سیکھنا چاہیے کہ یہ ہر سال الیکشن کرواتے ہیں، اور ہمارے الیکشن میں کسی دھاندلی کا الزام بھی نہیں ہوتا. صاف شفاف الیکشن ہوتے ہیں، اکٹھے ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، پولنگ ہوتا ہے. جو ہار جاتا ہے وہ وہی مبارکباد دے رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا، وہ جلسے جلوس نہیں نکالتا، وہ سڑکوں پہ نہیں جاتا، وہ رزلٹ کو ایکسیپٹ کرتا ہے اور نیکسٹ کے لیے تیاری شروع کر دیتا ہے. اور میں احمد پور بار ایسوسی ایشن کے وکلاء کا بے حد مشکور ہوں کہ میں نے ان کو اپنی خدمات پیش کی، اپنے آپ کو پیش کیا. انہوں نے مجھے اہل سمجھا، انہوں نے مجھے ووٹ دیا. میں ان کا بے حد مشکور ہوں. صحیح. سر آپ اپنے ٹینور میں اگر ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بات کریں جی. تو آپ اپنے ٹینور میں کیا ڈیولپمنٹ لے کے آئے ہیں؟ ان فیوچر کیا پلان ہیں آپ کے؟ یہ سب سے پہلے تو ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ بار ایسوسی ایشن احمد پور شرقیہ میں جو انرولڈ ممبرز ہیں ان کی تعداد تقریباً 500 ہے. اس کے بعد یہاں پر ججز جو ہیں وہ 4 ایڈیشنل سیشن ججز ہیں، 9 سول ججز بیٹھتے ہیں. اس وقت 6 کام کر رہے ہیں. اور اسی طرح اگر 400-500 وکیل ہے تو اس کا 400-500 کلرک ہے جی. اور پھر 1000-2000 سے بھی زیادہ لوگ یہاں آتے ہیں جن کے معاملات ہوتے ہیں. تو میں نے یہ کوشش کی کہ یہاں پر سب سے پہلے ایک MBBS ڈاکٹر ڈسپینسری یہاں بنوائی. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب نے مہربانی کی، انہوں نے ڈپٹی کمشنر سے بات کی، CO ہیلتھ سے بات کی، اور ہم نے ایک MBBS ڈاکٹر یہاں اپوائنٹ کروایا. اس کے بعد ایک ڈسپینسر ہے، ایک لیڈی ڈسپینسر ہے. پورا ایک ہمارا سسٹم ہے، ادویات بھی ہیں، سب کچھ ہے کہ یہاں پر اگر کسی کو ایمرجنسی یعنی پبلک ایٹ لارج کو، وکلاء کو، ججز کو، کسی کو بھی ایمرجنسی ہوتی ہے تو اب ہمیں کوئی تکلیف ایسی نہیں ہے. ہمارے پاس MBBS ڈاکٹر اسی ہمارے دور میں آ گئے. اور دوسرا ہم نے یہ کیا ہے کہ سب سے بڑا مسئلہ
جو عدالتوں میں کیسوں کے التوا کا ہے، تاخیر کا ہے، وہ یہ ہے کہ پراپر تعمیل نہیں ہوتی پارٹیز کی، کہ جب کورٹ ایک پروسیس ایشو کرتی ہے تو پھر یہاں پر ڈاک خانے کا نظام بالکل فرسودہ تھا، تو پھر ہم نے یہاں عدالت کے اندر ہی ایک ڈاک خانہ بنوایا اور وہاں پر آن لائن وہ رسیدات وغیرہ جاری کرتے ہیں، اور پھر اس کی تعمیل کو آسان بنایا تاکہ یہ پروسیس جو ہے یہ آسان ہو سکے اور شفاف ہو سکے۔ ای لائبریری جو ہماری تھی وہ ہم نے آن لائن کروا دی، کہ پہلے بکس کا ایشو ہوتا تھا، اب آن لائن لائبریری ہے، جو وکیل اتھارٹی وغیرہ جو کیس لا لکھتا ہے وہ اسی وقت اسے پرنٹ لگا کے نکال دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک سر۔ اچھا، اس کے علاوہ بھی ہم نے جو وکلا ہمارے نوجوان وکلا تھے ان کو کوشش کی ہے کہ وہ ایک لسٹ ان کی بھجوائی ہے کہ ہم نے ایک باڈی یہاں پر بنائی ہوئی ہے کہ جو لوگ وکلا کی فیس نہیں ادا کر سکتے، غریب لیٹیگنٹ ہیں، ان کے لیے ہم نے ایک اپنی وکلا کی جماعت بنائی ہے، وہ ان کو فری لیگل ایڈ دے رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور اس طرح کے کئی کیسز وہ کر چکے ہیں۔ یہاں پر کمپلیکس نہیں تھا، پورے پنجاب میں کمپلیکس جوڈیشری کے بن چکے ہیں، احمد پور شرقیہ میں کوئی کمپلیکس نہیں تھا۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ ہمارا کمپلیکس بھی ہم نے منظور کروا لیا ہے، سیشن جج صاحب نے مہربانی کی ہے، چیف جسٹس نے کی ہے، تو یہ کمپلیکس ہمارا منظور ہو گیا ہے یہاں پر۔ اب یہ جوڈیشل کمپلیکس بن جائے گا، اس کا نقشہ بھی اپروو ہو گیا ہے، شاید اگلے مہینے ہی کام اس کا شروع ہو جائے گا۔ کووڈ-19 کا دور چل رہا ہے، تو اس میں آپ نے وکلا حضرات کے لیے ویکسین کا کچھ کروایا؟ کووڈ-19 میں حکومت نے بہت اچھا کام کیا ہے کہ انہوں نے ویکسینیشن کا یعنی بلا تفریق سسٹم کیا ہے، تو ہم نے بھی اسسٹنٹ کمشنر صاحب سے بات کر کے ادھر بھی وکلا کو لگوائی ہیں، ویکسینیشن کروائی ہے، اور پھر ادھر ہسپتال میں جا کر بھی ویکسینیشن ان کی۔ اچھا سر، دوسرا سوال پوچھوں گا کہ یہاں وکلا برادری کے جو مسائل ہیں، آپ کا ٹین اوور ابھی باقی ہے، تو آپ کا فوکس ہے کہ ان کو حل کر کے جائیں؟ بالکل میرا فوکس ہے کہ مجھے جو وقت ملا ہے اس کم سے کم وقت میں میں زیادہ سے زیادہ کام کروں۔ ایک اگر میرے دوستوں نے، بھائیوں نے مجھ پہ اعتماد کیا ہے تو پھر میں ان کو نہیں شرمندہ کرنا چاہتا کہ وہ یہ سمجھیں کہ ان کا انتخاب غلط تھا۔ میری چاہت ہے کہ وہ ہو، لیکن ہماری پوری وکلا برادری کی اور ججز کی ہماری چاہت یہ ہے کہ ملک حاصل ہو گیا، اس کو چلانا مشکل ہے۔ انصاف اگر ہو جائے تو پھر کچھ بھی نہیں، پھر کوئی مسئلہ نہیں، لوگوں کو انصاف ملنا شروع ہو جائے۔ اگر لوگوں کو انصاف نہ ملا اور آپ نے انہیں سب کچھ دے دیا تو پھر بھی وہ بے چین رہے۔ اس ملک کی بقا انصاف میں ہے۔ احمد پور شرقیہ کو ضلع بنوانے کے لیے وکلا برادری کیا کردار ادا کر رہی ہے؟ ہم نے چیف منسٹر صاحب سے ہم ملے ہیں، جا کے وزیر قانون سے ہم ملے ہیں، ہم نے انہیں بتایا ہے کہ احمد پور شرقیہ میں 4 ایڈیشنل سیشن ججز کام کر رہے ہیں، جبکہ سینکشن سیٹس اس سے زیادہ ہیں۔ بہت زیادہ لیٹیگیشن ہے، پنجاب کی رچ تحصیل ہے، رقبے کے اعتبار سے بہت بڑی تحصیل ہے، اس کے گرد و نواح میں 4-5 تحصیلیں، ضلعوں کو اس کا بارڈر رکھتا ہے، کہ اس کے جنوب میں ضلع رحیم یار خان لیاقت پور تحصیل ہے، اور اس کے مغرب میں علی پور تحصیل ہے، اس کے شمال میں جلال پور تحصیل ہے، بہت بڑا ایریا ہے۔ تو یہ احمد پور شرقیہ کے ساتھ بہت زیادہ ناانصافی ہے کہ اس کو ضلع نہ بنا کر لوگوں کے حقوق سلب کیے جا رہے ہیں۔ ہم نے اپنے طور پہ ریکوزیشنیں منظور کی ہیں، جا کر ان سے ملے ہیں، ان سے ریکویسٹ کی ہے کہ اس کو ضلع بنائیں، یہ لوگوں کی اشد ضرورت ہے۔ اس سے بہت چھوٹے چھوٹے ضلع بن چکے ہیں، یہ تو بہت بڑی، اس کی 4-5 تحصیلیں بن سکتی ہیں۔ اب 7 تھانے ہیں، مجھے کوئی پنجاب میں ایک ایسی تحصیل بتا دیں کہ جس کے اندر 7 تھانے ورک کر رہے ہوں۔ 2-2 3-3 تھانوں پہ تحصیلیں ہیں اور اس کے 7 تھانے ہیں۔ یہ تو آلریڈی ضلع کا سٹیٹس اویل کر چکی ہے، صرف گورنمنٹ نے، انتظامیہ نے اس کی اناؤنسمنٹ کرنی ہے، باقی تو ہر لحاظ سے یہ اپنا کر چکی ہے۔ اسلامیہ یونیورسٹی آف بہاولپور کا کیمپس احمد پور میں افتتاح کر دیا گیا ہے، جی، اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ یہ بہت بڑا اقدام ہے محترمہ کنول شوذب صاحبہ کا، انہوں نے بہت ایفرٹ کی، یہاں پر وہ کیمپس لے کر آئیں، اور تعلیم جو ہے، میں سمجھتا ہوں اگر کسی کے پاس کھانے کو نہیں ہے تو کام چلتا ہے، لیکن تعلیم کے بغیر انسان کا کام نہیں چلتا۔ تو یہ احمد پور شرقیہ کی عوام اور ہم
पूरी बरादरी उनके मशकूर हैं और ये जल्द फंक्शनल होना चाहिए कि इस कैंपस का काम जल्दी शुरू हो जाए, यहाँ पर क्लासेस शुरू हो जाएं, ताकि हमारे बच्चे बच्चियाँ जो बहावलपुर में जाते हैं उनको यहीं डोर स्टेप पे तालीम जो है वो उनको मिल जाएगी। ये बहुत एहसान काम है। पाकिस्तान के मौजूदा तालीमी निज़ाम के बारे में आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? पाकिस्तान का मौजूदा असल में तालीम जो है वो प्रैक्टिकल होनी चाहिए। अब बच्चे BA MA कर लेते हैं तो उनको ऐसी तालीम नहीं दी जाती जिससे वो अगर सारे लोगों को गवर्नमेंट जॉब्स नहीं दे सकती कि जितने लोग हैं वो MA करें BA करें उनको जॉब मिल जाए। गवर्नमेंट के पास इतनी फैसिलिटी नहीं है और किसी भी मुल्क में ये नहीं है कि जितने आपके पढ़े लिखे लोग हैं सबको जॉब हो। लेकिन तालीम को इनको चाहिए कि वो तालीम को ऐसा प्रैक्टिकल करें कि जब एक बंदा तालीम हासिल कर ले तो वो ऑटोमेटिकली वो अपना रोजगार चला सके। ऐसा ना हो कि पढ़ लिख कर 20 साल उधर वक्त लगाए, उसके बाद वो बैठा है और बेरोजगार होकर बैठा है, तो फिर वो मुआशरे के लिए ये यूनिवर्सिटियां नकारा लोग प्रोड्यूस कर रही हैं, कारामद लोग नहीं कर रही हैं। तालीम के ऊपर नज़रसानी करनी चाहिए और तालीम का निज़ाम इस तरह बनाया चाहिए कि एक बंदा जब पढ़ लेता है तो वो कारामद हो। हम दुनिया के अंदर इंजीनियर भेजें, डॉक्टर भेजें, साइंसदान भेजें, ताकि हमारे पास ज़र मुबादला आए। अब क्या है कि हमारे मुल्क में सारी लेबर क्लास है, वो दूसरे मुल्कों में जाते हैं, बेचारे मजदूरियां करते हैं, उनको जॉब नहीं मिलती। अगर हम इंजीनियर पैदा करेंगे, डॉक्टर पैदा करेंगे, साइंसदान पैदा करेंगे तो वो दुनिया में जाएंगे और बहुत कुछ अपने मुल्क के लिए कमा लेंगे। हाँ, तो तालीम जो है वो उसके लिए ज़रूरी है कि वो प्रैक्टिकल एजुकेशन हो, वोकेशनल एजुकेशन हो, बच्चे को कारामद इंसान बनाया जाए वहाँ जाकर, चाहे जाए कि उसे किताबें रटवा के उसका टेन्योर ज़ाया किया जाए। अदब के हवाले से बात करें तो आपको अदब से किस हद तक लगाव है? देखिए जी, हम जो कौम है ना बड़े सगीर वाले, इसमें कोई ऐसा शायद बंदा नहीं होगा जिसको अदब से लगाव ना हो, चाहे वो पढ़ा लिखा है या चाहे वो अनपढ़ है। अनपढ़ को भी अपने लोकगीतों से, अपने लोकल शायरों से मोहब्बत होती है, ठीक है, और मुझे भी अदब से लगाव है। और मैं समझता हूँ कि हमारे वो शायर ही हैं अल्लामा मोहम्मद इकबाल, जिन्होंने पाकिस्तान का ख्वाब देखा, और वो पहले वकील भी हैं। पाकिस्तान का अगर किसी ने ख्वाब देखा तो वो वकील था, और उस ख्वाब को अगर किसी ने ताबीर किया तो वो भी वकील था। और इंशाअल्लाह अगर आज पाकिस्तान की तामीर होगी तो वो भी इंशाअल्लाह वकील ही करेगा। आपके फेवरेट राइटर कौन है? मेरे फैज़ अहमद फैज़ हैं, बहुत अच्छे, बहुत मैं उनको पसंद करता हूँ। अल्लामा मोहम्मद इकबाल हैं, इससे और भी अच्छे अच्छे शायर हैं। टूरिज़्म के हवाले से बात करें तो टूरिज़्म का आपको किस हद तक लगाव है, कितना शौक़ है? सफ़र करते हैं आप, ट्रैवलिंग करते हैं? ट्रैवलिंग भी करते हैं, टूरिज़्म का शौक़ भी है। और हमारा मुल्क तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा है कि इसमें हर तरफ कुदरत के रंग बिखरे पड़े हैं, ठीक है, कि एक जीप रैली हमारे यहाँ होती है तो पूरी दुनिया से लोग यहाँ आते हैं जी, ठीक है, और वो देख के हैरान होते हैं कि कुदरत का इतना बड़ा अनमोल ख़जाना डेजर्ट की सूरत में हमारे पास है, पहाड़ भी हमारे पास है, मैदान भी हमारे पास है, बागात भी हमारे पास है। आप क्वेटा चले जाएं, जब वापस पंजाब में इंटर होते हैं तो आप हैरान हो जाते हैं कि पूरी धरती सब्ज़ है, और उधर चले जाएं तो फलक बोस पहाड़ खड़े हैं। तो ये अल्लाह का तो बहुत बड़ा एहसान है, और हमें अगर हम हमारी हुकूमत इस तरफ तवज्जो दे तो ये तो हर जगह पर ये सीनरियाँ और खूबसूरती फैलेगी। आपकी आइडियल पर्सनैलिटी कौन है? कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना मेरी आइडियल पर्सनैलिटी। वो एक सच्चे और ईमानदार इंसान थे, उनके कौल व फ़ेल में कोई तज़ाद नहीं था, वक्त के पाबंद थे, बहुत अच्छे वकील थे। हमें तो खुशी होती है कि जब हम किसी भी ऑफिस में जाते हैं तो ऊपर कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर लगी होती है, तो हमें खुशी होती है कि हमारा वकील ऊपर बैठा हुआ। इससे ज़्यादा आइडियल पर्सनैलिटी हमारी क्या हो सकती है। ज़बरदस्त। अहमदपुर शर्किया के हवाले से आपके क्या तासरात हैं? अहमदपुर शर्किया में लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत पढ़े लिखे हैं, कोऑपरेटिव हैं, जराइम का कोई यहाँ पर कोई ख़ास जुर्म नहीं होता। पुलिस अपनी कारकर्दगी दिखाने के लिए कोई FIR वगैरह इस तरह काट देती है, वरना लोगों के छोटे मामूली आपस में इख्तलाफात हैं, लेकिन कोई बहुत बड़ा क्राइम अहमदपुर में नहीं है, पुरअमन शहर है। बहावलपुर के हवाले से चंद लाइन्स प्रोग्राम में शामिल कीजिए। देखें जी, बहावलपुर एक ऑर्गेनाइज सिटी है। शायद पाकिस्तान में 2 शहर हैं जो ऑर्गेनाइज्ड हैं, इस्लामाबाद और बहावलपुर।
नवाब जब तक ये नवाबों के पास था, यहाँ की लोकल इंतज़ामिया थी अपनी। मैं आपको बात बताऊं जी। कि पाकिस्तान बनने से पहले बहावलपुर की शक्ल में एक मिनी पाकिस्तान मौजूद था। जिस वक्त पाकिस्तान बना है तो पूरे पाकिस्तान के बाद कोई प्रिंटिंग प्रेस नहीं थी। रियासत बहावलपुर की प्रिंटिंग प्रेस थी, जहाँ से पूरे पाकिस्तान के पेपर छपते थे। यहाँ पर जो है बहुत अच्छे तालीमी इदारे हैं। हमारे नवाब साहब की तो ये आदत थी कि वो पूरे बड़े सगीर से चुन चुन के, बल्कि बाहर से अच्छे टीचर, अच्छे तबीब, डॉक्टर और अच्छे साइंसदान उन्होंने लाए यहाँ अपनी कौम को तालीम दिलवाने के लिए। तो बहावलपुर तो ऐसे सपने के सपनों का शहर है, बहुत ही खूबसूरत है। ठीक। सर, आखिर में सुनने वालों को, देखने वालों को, वकला साहबान को अपनी बार के हवाले से अहमदपुर शर्किया की आवाम को आपका क्या मैसेज है? मेरा सिर्फ एक मैसेज है कि भाई आप जिस सतह पे हैं, पढ़े लिखे हैं या अनपढ़ हैं, वकील हैं या गैर वकील हैं, सहाफ़ी हैं या अवाम हैं, अपनी डोमेन में इंसाफ करें। जो जिस जगह पे मौजूद है वो इंसाफ करें। हमारी बका इंसाफ में है। जब इंसाफ होगा तो फिर सब कुछ हो जाएगा। इस्लाम का मकसद इंसाफ है, और हम अगर ये सब लोग इस बात को अपना मकसद बना लेंगे तो इंशाअल्लाह पाकिस्तान महीनों में तरक्की कर जाएगा। बहुत शुक्रिया, आपसे बात करके, आपका पॉइंट ऑफ व्यू लेके बहुत अच्छा लगा। मैं आपका भी मशकूर हूँ, आपके टीवी चैनल का भी मशकूर हूँ कि आपने मुझे वक्त दिया। मेहरबानी। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। तो नाजरीन, आपने आज की शख्सियत प्रोग्राम सुना। एक नए प्रोग्राम में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।